मेज़बान हाया जावेद का सलाम अर्ज़ है। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 10 अक्टूबर 2024 ईस्वी मुताबिक 6 रबीउस्सानी 1446 हिजरी परोसे जुमरात। नाज़रीन, डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। जम्मू कश्मीर में इंतखाबात के कामयाब इनेकाद मुल्क के आइन और जमहूरियत की फतह। दफ़ा 370 को मनसूख करके जम्मू कश्मीर को मरकजी दायरे में लाकर कर्फ्यू और अलहदगी पसंदी के दौर से नजात दिलाई। जम्मू कश्मीर में नए दौर का आगाज़। मुल्क को दुनिया की तीसरी बड़ी माशियत और हुनर का दारुल हुकूमत बनाने के लिए कोशिशें जारी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर में हुए असम्बली इंतखाबात के जरिए जमहूरियत को बाइख्तियार और मजबूत करने के लिए आवाम का शुक्रिया। मैं सबसे गुजारिश करता हूँ कि जम्मू कश्मीर की तरक्की और लोगों की फलाह व बहबूद के लिए मिलकर काम करें। कानून साज असम्बली और NC की क़यादत वाले इत्तेहाद के लिए मुंतखब तमाम अरकान को मेरी दिली मुबारकबाद। मनोज सिन्हा। तारिक हमीद कर्रा नेशनल कॉन्फ्रेंस के डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला की रहायशगाह पर मुलाकी। जीत पर मुबारकबाद। दफ़ा 370 मुतनाज़ा मसला और दीगर मामलात पर बाद में बातचीत होगी। पहले NC की LP को होने दें और फिर अलायंस की मीटिंग भी होगी। जो भी मैंडेट जीतने वाले नुमाइंदों को मिला वो भारतीय जनता पार्टी को महज नाकाम करने के लिए मिला। जिस खामोशी को वो लोग कामयाबी कह रहे हैं वही खामोशी तोड़ने के लिए लोगों ने हमें मैंडेट दिया। तारिक हमीद कर्रा। गवर्नमेंट फॉर्मेशन नहीं होगी। अभी इनकी लेजिस्लेचर पार्टी की मीटिंग वो कह रहे थे 1-2 दिन में करेंगे, एज पर जो उमर साहब ने कल जो बताया। सिर्फ मुझे ही नहीं मिला, पूरे अलायंस को जो मैंडेट मिला है वो बीजेपी के जो रिप्रेसिव पॉलिसीज जिसके बारे में मैं बात करता आया हूँ, ये उनके खिलाफ मिला है। बीजेपी की जो डिविसिव पॉलिसी है, हेट मॉन्गरिंग है, उसके खिलाफ मिला। और जो उन्होंने हमारे जो इख्तियारात हमसे छीने, चाहे वो उनका जो हमारे ऊपर जो दबाव रहा ऑल दीज 10 years, जो जुल्म उनके रहे, जो मुसीबतें यहाँ के लोगों ने झेली, मे इट बी ऑन द कॉन्स्टिट्यूशनल लेवल, मे इट बी ऑन द लीगल लेवल, मे इट बी ऑन द सोशल कल्चरल लेवल, इवन एट द लेवल ऑफ आवर रिलीजन, वो उस सब चीज के खिलाफ ये वोट था जिसको वो ग्लोरीफाई करते थे कि खामोशी जो है ये हालात ठीक हो रहे हैं, जबकि हम बार बार कह रहे थे ये हालात ठीक नहीं, दिस इज ऑल डिसेप्टिव। मौका मिलने पे रियासत जम्मू कश्मीर के लोग इनसे उन तमाम मजालिम का बदला लेंगे और न पत्थर उठा के न डंडा उठा के इस एक उंगली का इस्तेमाल करेंगे। कल 2 असम्बली हलकों में जीत हासिल करने वाले साबिक वज़ीर आला और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला की रहायशगाह पर लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद सुबह सवेरे से ही उमर अब्दुल्ला को उनकी जीत पर मुबारकबाद करने के लिए जमा थे। उमर अब्दुल्ला ने लोगों का उनकी कामयाबी का सहरा बांधने के लिए शुक्रिया अदा किया। उमर अब्दुल्ला ने अपना मौक़िफ़ दोहराते हुए कहा कि जिन लोगों ने उन्हें वोट भी नहीं डाले उनके लिए भी हम काम करते रहेंगे और मरकज़ी सरकार से अच्छे ताल्लुकात कायम करने के बाद तरक्की की राह पर गामज़न होंगे। मैंने उसका प्राइम मिनिस्टर साहब का शुक्रिया किया। उन्होंने मुबारकबादी का पैगाम नेशनल कॉन्फ्रेंस को दिया और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर के हैसियत से मैंने वज़ीर आज़म साहब का शुक्रिया किया और ये उम्मीद जताई कि मिल के एक कोऑपरेटिव और एक कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर में हम जम्मू कश्मीर के लोगों की खिदमत करेंगे। जनाब हुकूमत बनने दीजिए जनाब, व्यवहार जम्मू के साथ बिल्कुल ठीक होगा। हम वो लोग नहीं हैं जनाब जो उन लोगों से बदला लेते हैं क्योंकि उन्होंने हमें वोट नहीं दिया। आने वाली हुकूमत इतनी ही नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की होगी जितनी बीजेपी की, जितनी उन लोगों की जिन्होंने वोट नहीं डाले। अब आप क्या उम्मीद करें श्रीनगर से 20% वोट पड़े, क्या हम 80% लोगों को जो है भूल जाएं? उन्होंने वोट में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन उनका भी हक बनता है कि हुकूमत के फैसले जो हैं उनसे उनको फ़ायदा मिले। इसी तरह जम्मू के लोग, बेशक उन्होंने बीजेपी को वोट दिए, लेकिन उनका हक बनता है कि हुकूमत जो है उनके लिए काम करे और आने वाली हुकूमत उनके लिए काम करेगी। हम कम से कम जंग ढूंढने के लिए नहीं उतरेंगे। हमारी कोशिश नहीं होगी कि यहाँ जंग होनी चाहिए। हम तो चाहेंगे कि एक पुरअमन माहौल में यहाँ मिल के हम लोगों की खिदमत करें जब तक हमें रियासत का दर्जा नहीं मिलता, और हम उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द रियासत का दर्जा जो है हमें हासिल होगा। जो हमारा पहले से स्टैंड था, हमारा सियासी मौक़िफ़ है, हम उस पर कायम हैं। कोकरनाग जंगलात में
تلاشی آپریشن کے دوران لاپتہ ٹی اے فوجی اہلکار کی گولیوں سے چھلنی لاش برآمد کر لی گئی۔ فوجی اہلکار کی موت اور لاپتہ کیسے ہوا، تحقیقات جاری۔ حکومت سازی سے قبل جموں کشمیر پردیش کانگریس کمیٹی کے سربراہ طارق حمید کرہ نئی دلی روانہ۔ مرکزی کانگریس قیادت کو جموں کشمیر میں نتائج کے بعد کے منظرنامے سے آگاہ کریں گے۔ نیشنل کانفرنس مساوات پر مبنی سرکار چلائے گی، عوام کی امیدوں پر کھرا اترنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ ہم نے کبھی ملیٹنسی کو ہوا نہیں دی۔ 5 اسمبلی ممبران اسمبلی میں شامل کرنا غیر قانونی فعل ہے۔ یہ حق اسمبلی ممبران کو حاصل ہے۔ اگر انہوں نے نہیں مانا تو ہم سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ فاروق عبداللہ۔ وہ نہیں بات۔ جموں میں کس نے نفرت پیدا کی بتائیے؟ کیا وہ کانگریس نے کی؟ وہ تو ہوم منسٹر بھی آئے تھے، پردھان منتری بھی آئے تھے، کتنے منتری ان کے نہیں آئے نفرت پیدا کرنے کے لیے؟ اگر یہ لوگ آ گئے تو آتنکواد بڑھ جائے گا، یہ بڑھ جائے گا، وہ بڑھ جائے گا۔ ارے یار، آتنکواد بڑھانے والے کون ہیں؟ ہم نے کبھی آتنکواد کا ساتھ نہیں دیا، نہ کبھی آتنکواد کا ساتھ دیں گے۔ دیکھیے، انڈر کانسٹیٹیوشن آف انڈیا وہ یہ کر نہیں سکتے، وہ یہ نہیں کر سکتے۔ یہ حق ہے حکومت کا، جو حکومت آئے گی وہ نامنیٹ کرتی ہے۔ اگر نے کیا تو ہم سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ سپریم کورٹ ہمیں کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہماری اس پلی کو سنیں گے اور ہمیں انصاف دیں گے۔ پس پردہ کچھ نہ ہو، مسلسل مرکزی سرکار کے مسلم مخالف بیانات نے یہاں کے لوگوں کو مایوس کیا ہے۔ جو بھی مرکزی سرکار جموں کشمیر میں نئے سیاسی تجربات کر رہی ہے انہیں بند کرے، اسے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ سجاد غنی لون۔ میں شکریہ آپ سب کا۔ یہ بہت ہی غیر معمولی مرحلہ ہے۔ ہم جن حالات میں چن کے آئے ہیں، جہاں پچھلی بار میں یہاں سے چن کر آیا تو میں ہندوستان کی سب سے امپاورڈ اور پاورفل اسمبلی میں جا رہا تھا، اور آج انفارچونیٹلی جو 5 اگست کو ہوا، اس کے بعد اب یہاں سے جو میں سرٹیفکیٹ لے کر جاؤں گا تو ہندوستان کی سب سے کمزور اسمبلی میں۔ تو حالانکہ ہمیں اتنے سیٹیں نہیں ملی ہیں، ایک جو ہے ایک ماحول جو بنا جس میں ایک پارٹی نیشنل کانفرنس اور کانگریس کی آ گئی ہے میجارٹی، لیکن ہم ان مائی ہمبل کیپیسٹی وی ول ٹرائی، ہم کوشش کریں گے وہ جو ہے وہ پوری ہو جائے، ہم پھر سے امپاور کر پائیں۔ وی ول فائٹ اٹ آؤٹ ان دا فلور آف دا اسمبلی اینڈ ہر جگہ جہاں جہاں فائٹ کر سکتے ہیں۔ تھوڑا شاکنگ ہے، ایون جو یہاں مارجن ہے وہ شاکنگ ہے۔ کاش یہاں اتنی ٹرانسپیرنسی آئے کہ جو کچھ ہو پس پردہ کچھ نہ ہو، اس سے بہت پرابلم پڑتا ہے اوور آل۔ اور مجھے لگتا ہے کہ جو مرکزی سرکار ہے بی جے پی، انہوں نے ایک ایسا ماحول کریٹ کیا، ایک بیسٹ نے کریٹ کیا پارلیمنٹ میں، اور ایک بیسٹ آج کریٹ کیا۔ ان کے مسلسل جس طریقے کے بیان آتے تھے، جس طریقے کا ان کا اینٹی مسلم ویوہار ہے، جیسے ابھی وہ ایک اور بیان آیا ہے نا، تو اس سے بھی جو ہے یہاں لوگوں کو لگا کہ ایک پولرائزیشن ہوگا، اور مجھے لگتا ہے پولرائز ہو گئے۔ ہم اپنی بات لوگوں کے سامنے نہیں رکھ پائے، لیکن میں ابھی بھی کہتا ہوں ہمارا کوئی لینا دینا نہ تھا نہ ہے، آج کی ڈیٹ میں کوئی نہیں ہے، لیکن میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کا واسطہ یہ ایکسپیریمنٹ کرنا بند کر دیجئے۔ یہاں کون نیا بیسٹ تیار ہوگا آپ کے ایکسپیریمنٹ سے ہمیں نہیں معلوم۔ اسٹاپ ایکسپیریمنٹنگ اینڈ لیٹ دا پیپل آف JNK اینڈ اسپیشلی کشمیر لیو ان پیس۔ جموں کشمیر میں آزادانہ اور منصفانہ اسمبلی انتخابات کے انعقاد پر کافی مطمئن ہوں۔ اگلا منطقی قدم جموں کشمیر کو مکمل ریاست کا درجہ بحال کرنا ہے۔ کرن سنگھ۔ RBS کا بڑا فیصلہ، ریپو ریٹ میں تبدیلی نہیں، آپ کے گھر اور کار کی نہیں بڑھے گی IMI۔ ستمبر رواں سال کا دوسرا گرم ترین مہینہ رہا، اور ستمبر میں دنیا بھر میں بارشیں بھی انتہائی ہوئی، تباہ کن طوفان بھی آئے۔ یورپی یونین کے کلائمیٹ مانیٹر کی جانب سے انکشاف۔ ادھر
کل دیر گئے زوجیلا پاس پر ہلکی برف باری شروع ہوئی جو چند گھنٹوں تک جاری رہنے کے بعد تھم گئی۔ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کرنے اور اوور لوڈنگ کے خطرات کو روکنے کے لیے محکمہ ٹریفک رورل کشمیر نے کاسی گنڈ میں ایک خصوصی مہم چلائی۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں دی جائے گی، ڈرائیور قوانین پر عمل کرے۔ ایس ایس پی آر پی سنگھ۔ اور آخر میں یہ خبر کہ واسورا پلوامہ میں غیر ریاستی مزدور کی لاش پراسرار طور پر برآمد، پولیس نے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔